अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम अपना चेहरा के साथ मैं हूं आपकी होस्ट, आपकी दोस्त आयशा राना। हमेशा से हम आपके लिए लेके आते हैं बहुत अच्छे टॉपिक, और आज का हमारा टॉपिक है पाकिस्तान में प्लास्टिक सर्जरी का रुझान, यानी कि जो दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। वैसे तो अल्लाह पाक ने हर इंसान को ही माशाल्लाह से बहुत ही खूबसूरत बनाया है, लेकिन फिर भी आजकल के दौर में जो है वो प्लास्टिक सर्जरी इतनी ज्यादा आम और जरूरी समझी जाती है कि जिसकी नाक खूबसूरत नहीं है वो कहता है कि मैं अपने नाक को खूबसूरत कर लूं, किसी को आंखें खूबसूरत चाहिए। तो आज हमने यहाँ पर स्टूडियो में अपने मोअज़्ज़ज़ मेहमानों को दावत दी है ताकि वो हमें बताएं कि प्लास्टिक सर्जरी का जो रुझान है वो आजकल के दौर में इतना ज्यादा क्यों बढ़ता जा रहा है। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं सैयद आसिफ अली शाह साहब, जो कि सीनियर तज्जिया कार हैं, और हमारे साथ तशरीफ रखते हैं डॉक्टर नवीद अजहर साहब, जो कि कंसल्टेंट हैं प्लास्टिक सर्जरी के और रॉयल कॉस्मेटिक सर्जरी और कुलसूम इंटरनेशनल हॉस्पिटल में अपनी खिदमात सर इंजाम दे रहे हैं। प्लास्टिक सर्जरी के एक्सपर्ट हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं? ठीक है। अच्छा, हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है, वैसे तो मुझे आपका तारुफ नहीं करवाना चाहिए, लेकिन फिर भी मैं बता देती हूँ जी। अमीनत साहब जो है वो हमें माशाल्लाह से बड़े अच्छे गाने सुनाते हैं, हमारा टॉपिक मजेदार हो जाता है। तो हम शुरुआत करेंगे, डॉक्टर साहब आपसे ही शुरुआत करते हैं। प्लीज बताइएगा कि आजकल के दौर में जो है ये सर्जरी का रुझान दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है, तो इसकी क्या वजूहात है? इसमें एक तो हमारा जो मुआशरती पहलू आता है कि आज से 25-30 साल पहले इसका इतना रुझान इसलिए नहीं था कि लोग कहते थे कि जैसे अल्लाह ने बना दिया है तो वो ठीक है, उसी में खुश है। और फर्ज करें कि किसी का एक्सीडेंट या कोई और कोई ट्रॉमा हुआ या कोई मेजर सर्जरी हो गई, तो उनको अगर उससे कोई डिफॉर्मिटी, फेशियल डिफॉर्मिटी या कोई और डिफॉर्मिटी पैदा होती भी थी, तो वो उसको ऐसे उसके साथ चलते रहते थे और ज़िंदगी गुजारते थे। लेकिन अभी फॉर लास्ट 2 डेकेड्स इसका काफ़ी रुझान बढ़ा है, क्योंकि कोई भी एक तो अवेयरनेस आई है, सोशल मीडिया, जो वैसे जो प्रिंट मीडिया और जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है उससे भी कि लोगों को अपनी जो लुक्स हैं उसके बारे में ज़्यादा वो कॉन्शियस हो गए। उससे ये होता है कि लाइक किसी की नाक टेढ़ी है तो वो पहले तो चल जाता था कि ठीक है, नाक टेढ़ी, नाक सीधी होती है पर उसको वो टेढ़ा करवा लेते हैं, मैंने देखा है ऐसा। ये भी खैर कोई भी सर्जरी है उसके साथ कॉम्प्लिकेशंस उसके साथ एसोसिएटेड होती हैं। लाइक नोज रीशेपिंग है तो उसमें ऑल ओवर द वर्ल्ड अगर हम मेटा एनालिसिस देखें तो अराउंड 15 to 20% ऑफ द राइनोप्लास्टीज दे नीड सम सॉर्ट ऑफ रिवीजन, और चाहे माइनर हो चाहे कि मेजर रीडू सर्जरी हो। तो बाहर सूरत लेकिन हमें ये भी देखना है कि 80 to 90% ठीक भी हो जाते हैं। हाँ, तो हमने जो ब्राइटर इसका जो एस्पेक्ट है कि कॉस्मेटिक सर्जरी से किसी भी किस्म की हो उसमें ज्यादा चांसेस होते हैं कि आपको डिजायर्ड रिजल्ट्स मिल जाते हैं। बिल्कुल। शाह साहब आपसे भी जानना चाहेंगे, आप भी जो है देखते होंगे कि प्लास्टिक सर्जरी का रुझान बहुत बढ़ता जा रहा है जी। इसकी कई वजह होती है। एक तो कुछ एक्सीडेंशियल केसेस होते हैं, उसमें जरूरत होती है, कुछ अपने आप को नुमाया करने की, खूबसूरत करने की, बेहतर से बेहतर करने के लिए, ये भी बड़ा ज़रूरी है। लेकिन चूँकि आजकल ट्रेंड है स्क्रीन का, फेस ब्यूटी का, कैमरा कॉन्शियस होने का, तो हर बंदा जहाँ पे जाता है वो चाहता है कि वो दूसरों से नुमाया नजर आए। तो उसकी कई वजूहत हैं। वो बाज़ को प्लास्टिक सर्जरी करता है, बाज़ को हेयर प्लांटेशन करता है, इस तरह जो मुख्तलिफ ज़राए हैं उसके करते हैं। बाज़ को रिश्तों के लिए बहुत से प्रॉब्लम आ जाते हैं, तो लोग कहते हैं हमारी बेटी ज़रा और खूबसूरत लगे, इसका ये प्रॉब्लम थोड़ा सा डिफेक्टेड है, ये ज़रा सीधा हो जाए। तो मैंने कहने छन्नी थोड़े वाला कम बातें सब करना शुरू कर देता है। मैं डॉक्टर से पूछना चाहूँगा कि डॉक्टर एक दाग कब हुई, कहाँ हुई और कैसे हुई? बिल्कुल। ये अगर हम प्लास्टिक सर्जरी को हम देखें तो जो एंशिएंट स्क्रिप्ट्स हैं उसमें ये तकरीबन 200 बिफोर क्राइस्ट मींस के आज से तकरीबन 2,500 साल पहले था। तो वो हुआ था, और ये इंडिया से कब्ले मसीह की बात। और ये जो इसका जो आगाज, जो पहली जो कॉस्मेटिक सर्जरी या रिकंस्ट्रक्टिव सर्जरी, प्लास्टिक सर्जरी का जो था केस, जो वो उन्होंने नाक जो थी वो कट गई थी किसी पेशेंट की, तो पिक्चर्स जो पुरानी एंशिएंट टाइम के जो स्क्रिप्ट्स हैं उसमें उसका मिलता है कि उन्होंने ये आर्म से उसकी रिकंस्ट्रक्ट की हुई थी।
تو اس کے بعد پھر اس کا بیسیکلی سب سے زیادہ اس پہ کام ہوا سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد. جب وار وونڈیڈ بہت زیادہ, جن کے فیشیل انجریز بہت زیادہ تھیں, جن کی ہینڈ وہ ایمپٹیز, جن میں جو لائک ہاتھ کٹ گئے یا بہت زیادہ میسو جو مسائل انجریز تھی, اس میں پھر اس کا بہت زیادہ وہ ہوا کہ ریکنسٹرکشن جو ریکنسٹرکٹیو سرجری ہے اس میں کافی ترقی آئی اس ٹائم پہ, کیونکہ آپ کو پتہ ہی ہوگا کہ کروڑوں لوگ اس میں افیکٹ ہوئے تھے ورلڈ وار 2 میں, اور اس ٹائم پہ امریکہ اور جو یو کے ہے, فرانس ہے, جرمنی ہے, ان سب میں ریکنسٹرکٹیو سرجری نے یکدم ایک کہہ لیں کہ اس میں ٹرینڈ بہت زیادہ بڑھ گیا. لیٹر آن کاسمیٹک سرجری جو ہے وہ تھی تو 1800s میں بھی لوگ کر رہے تھے, لائک کہ فرسٹ جو بریسٹ آگمنٹیشن ہوئی تھی وہ 1880 میں ہوئی تھی جب ٹیلی فون ایجاد ہوا تھا. اچھا. تو اس ٹائم پہ بھی پیپل ور تھنکنگ آن دیز لائنس کہ ہم چیزوں کو امپروو کر سکتے ہیں اپان سرٹن پرنسپلز آف سرجری. ہمیں کیونکہ آہستہ آہستہ بلڈ سپلائی کا کانسیپٹ بڑھتا جا رہا تھا, اس میں زیادہ اس کو ڈیٹیل میں دیکھا جا رہا تھا, تو اور سرجیکل پرنسپلز جو تھے وہ بھی امپروو کر رہے تھے. صحیح. تو یہ امین عباس صاحب آپ سے جاننا چاہیں گے, کبھی آپ نے سوچا کہ مجھے جو ہے وہ آنکھیں بڑی چاہیے اور جو ہے وہ اس طرح ہونا چاہیے؟ جی عائشہ, بہت شکریہ آپ کا. مجھے تو لگتا ہے کہ مجھے اس کی چیز کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے آنکھیں بھی ٹھیک دی. میں نے آج ڈاکٹر صاحب سے پوچھا پروگرام شروع کرنے سے پہلے, میں کہا ڈاکٹر صاحب وہ ہو آپ تو بڑا وہ مجھے بتائیں کہ مجھے کس چیز کی کہتے ہیں آپ, مجھے تو نہیں لگتا آپ کو کسی چیز کی پلاسٹک سرجری کروانے کی ضرورت پڑی گئی. اچھا, ہاں یہ مارک ہے آپ کا. بالکل. اس کے لیے میں ضرور. تو یہ کیا ہے آپ کا, کس چیز کا؟ یہ ایک چھوٹے چھوٹے نہیں ہوتے مکوڑی موقع. اچھا, یہ آپ کا یعنی کہ وہ ایک ہوتا ہے نا کہ چوٹ یا اس سے ریلیٹڈ. چوٹ نہیں ہے, ہاں ہاں ہاں, وہ جو نکلتے پنجابی جو موقع کہتے ہیں, تو آپ اس کو یعنی کہ کروانا چاہتے ہیں. وہ نا یہ میں نے کسی نے مجھے کہا کہ یہ ادھر چلے جو مشہور بندہ ہے جو وہاں پہ دوائی لگاؤ, تو وہ میں نے وہ میڈیسن لگائی, وہ جو بھی لگاتے تھے وہ نا جلن کرنا شروع ہو گیا, پھر وہ اکٹھے ہو کے یہ بن گیا. یعنی کہ فیوچر میں آپ کا پلان ہے کہ آپ اس کی سرجری کروانا چاہتے ہیں, یہ تو بڑی اچھی بات ہے. اچھا سر, یہ اسی سے مجھے یاد آیا کہ جو برن کا ایک مارک بن جاتا ہے تو اس کو بھی سرجری سے کور کیا جا سکتا ہے؟ ایبسولوٹلی, کیونکہ یہ برن ایک علیحدہ سے ایک فیلڈ ہے جو کہ پلاسٹک سرجری کی کہہ لیں کہ سب اسپیشلٹی. جی. پلاسٹک سرجری میں ہم بہت ساری چیزوں کو ڈیل کرتے ہیں, لائک لیکن اگر ہم اس کو میجر برانچز میں ڈیوائڈ کریں تو ایک ہے کاسمیٹک سرجری, ایک ہے ریکنسٹرکٹیو سرجری. تو دونوں میں پلیز ڈفرنس بھی ہمیں بتائے گا. کاسمیٹک سرجری ہے کہ جو کہ پہلے بھی نارمل ٹیشوز ہیں ان کو ہم نے بیوٹیفائی کرنا ہے. لائک کسی کی ناک ہے تو صحیح بالکل اسٹرکچر وائز فنکشن وائز اٹ از نارمل, لیکن ان کو فردر اس کو کاسمیٹکلی اس کو فردر ڈیفائن کرنا. لائک ایجنگ کے ساتھ جو فیشل فیچرز چینج ہو جاتے ہیں تو اس کو ریورس کرنا. بالکل. تو جو ریکنسٹرکٹیو سرجری ہے وہ ہے کہ جب کوئی سم ٹیشو از لاسٹ, لائک کوئی ایکسیڈنٹ ہوا یا کوئی میجر سرجری ہوئی, کینسر آپریٹ کیا, تو آپ کو آئی لڈ فرض کریں کہ آئی لڈ کے اوپر کوئی کینسر تھا, اس کو ریموو کیا تو آئی لڈ تو آئی تو ایکسپوز ہو جائے گی, تو اس کو آئی لڈ کو ریکنسٹرکٹ کرنا پڑے گا. برن ہو گیا, برن میں آپ کے ہینڈز جو ہیں وہ اگر وہ برن ہو گئے اس کو ریکنسٹرکٹ کرنا تاکہ فنکشنل ہینڈ بن جائے. تو سو ریکنسٹرکٹیو جو ہے موسٹلی جو اس چیزوں کو ڈیل کرتی ہے جو ٹراما یا کوئی اور کوئی اس طرح کی جو چوٹ یا برن یا کسی اور چیز سے یا جو میوٹیلیٹنگ سرجری کے ساتھ جو ڈیفارمیٹیز آتی ہیں ان کو کریکٹ کرنے کے لیے ریکنسٹرکٹیو سرجری ہم کہتے ہیں. کاسمیٹک ہوتے ہیں جو نارمل ہوتے ہیں, جو ٹیشوز آر نارمل, لیکن وہ جو ہے وہ ان میں ہم بیوٹیفائی کرنے کے لیے. تو سر کبھی آپ کو خیال آیا کہ میں جو ہے وہ یا بس آپ کو بعد میں دیر سے پتا چلا؟ نہیں, مجھے احساس اس کا بہت اچھی طرح, کیونکہ خوب سے خوب طرح کی تلاش ہمیشہ سے رہتی ہے انسان کو, ہونا بھی چاہیے. جب تک ایسا نہیں ہوگا تو انسان سمجھے وہ اپنے آپ کو ڈیتھ تصور کرتا ہے کہ اگر خوب سے خوب طرح کی تلاش وہ نہیں رکھتا. لیکن ڈاکٹر صاحب سے میرے آپ نے پوچھا کہ مجھے خیال کیوں نہیں آیا, تو میری جب میں شاید کبھی اتنے پیسے نہیں آئے جو میں یعنی کہ آپ کے دل میں چھپی ہوئی خواہش تھی, بہت بڑی خواہش ابھی بھی ہے. اچھا سر کس چیز کے لیے یہ بتائیں. میرے ذہن
दूसरे बहुत से लोगों को बताया है कि ये शायद बहुत महंगा इलाज है, वो मैं डॉक्टर साहब से पूछूंगा कि अफोर्डेबल है ना। नहीं वो तो डॉक्टर साहब हाँ, ये हमें बता दें कि हम जा सकेंगे तो रहने दीजिए। हाँ नहीं वो भी बात सही है, लेकिन आपको किस चीज के लिए ख्याल आता है सर कि मेरी ये चीज जो है वो, मेरी आंखें और अच्छी ओह! मेरे होंठ पंख जैसे कर दें, बहुत सी चीजें शाह साहब तो वैसे खूबसूरत है, इनकी आंखें। डॉक्टर साहब से कि एक तो मुझे ये बताएं कि कितना अफोर्डेबल है आम आदमी के लिए। हाँ, अफोर्डेबिलिटी जैसे पहले बादशाह कराते थे या शहजादियां कराती थी, उन्हीं तक अफोर्ड है या नीचे मिडिल क्लास? हाँ डॉक्टर साहब ये बड़ा माइंड में है लोगों के, अफोर्डेबिलिटी पे अगर बात की जाए कि लोग कहते हैं कि मतलब ये शायद ये जो है ना मतलब एक्स्ट्रा उसमें आता है ट्रीटमेंट ये है तो ये वैनिटी, मतलब ये कोई जरूरत की चीज, कॉस्मेटिक सर्जरी कोई बहुत ज्यादा वो नहीं है। और इसी वजह से ऑल ओवर द वर्ल्ड ये कॉस्मेटिक सर्जरी एक्सपेंसिव होती है, एक्सपेंसिव नो डाउट, क्योंकि शाह साहब आप रहने दें, एक्सपेंसिव है। हत्ता कि जो सरकारी हॉस्पिटल चाहे वो यहाँ पे या यूरोप में, वहाँ पे भी ये एथराइज नहीं होती है, अप्रूव्ड नहीं होती है, यहाँ वो आपको एक्स्ट्रा करनी पड़ती है, मतलब फ्री इलाज में नहीं आती है। हाँ बिल्कुल, मतलब आपको जो है वो जाहिर सी बात है आपकी जरूरत नहीं है, आपने इसको खुद पे मुसल्लत किया, अपनी जरूरत इसको बनाया हुआ है। करवाएं सर्जरी, रोजाना ऐसे ऐसे करते रहे, आंखें बड़ी हो जाएं। मैं ये पूछना चाहूँगा डॉक्टर साहब से कि हम इनके मौजूदगी से फायदा उठाते हुए कि क्या ये खवातीन का ट्रेंड ज्यादा या हाँ ये मर्दों में, मेरे ख्याल मर्दों में इतना ज्यादा नहीं, वो कहते हैं बस ठीक है, सीधा बंदों में भी इसका रुझान नहीं ये ऐसे नहीं है। इसमें नो डाउट के आमतौर पर ये ख्याल किया जाता है कि खवातीन को ज्यादा कॉन्शियस होती हैं अपनी लुक्स के बारे में, लेकिन तकरीबन 8-10 साल से तो ऑलमोस्ट कह लें कि 50% हमारे जो पेशेंट्स हैं वो मेल होते हैं। अच्छा बिल्कुल, मतलब मेल में भी जो है वो ये यंग मेल वो बहुत ज्यादा होता है। अच्छा यंग मेल मतलब, और एजिंग के साइंस तो मेल्स में भी आती हैं, तो ज्यादातर सर ट्रीट क्या करते हैं, ये फेस फीचर्स करवाते हैं या फिर फेशियल फीचर्स? राइनोप्लास्टी अब अगर देखा जाए तो मैं अराउंड 120 to 150 राइनोप्लास्टीज, नोज रीशेपिंग जो है वो साल की करता हूँ। एक साल में इतना ह्यूज वॉल्यूम में कर रहा हूँ सिर्फ नोज रीशेपिंग के ऊपर। तो इसका मतलब है कि लोगों में इसकी बहुत ज़्यादा अवेयरनेस या कह लें कंसर्न्स पैदा होते जा रहे हैं। सोशल मीडिया पे आपने देखा होगा कि आजकल हर कोई अपनी पिक्चर्स लेता है और उसको वो अपलोड करना और वो सारा, इससे वो जो है आज वो सेल्फी ट्रेंड जो आ गया है। हाँ जी। तो अक्सर पेशेंट जो हमारे पास आते हैं वो यही कहते हैं कि मेरी पिक्चर अच्छी नहीं आती। अच्छा सेल्फी अच्छी नहीं आती, सेल्फी अच्छी नहीं आती। तो ये एक बड़ा वो कह लें कि सेल्फी की वजह से, अच्छा सेल्फी की वजह से ये मतलब लोग, अच्छा वैसे सेल्फी तो मेरी भी अच्छी नहीं आती है, मैं जब लेती हूँ मैं डर जाती हूँ, मैं कहती हूँ कि फिर इसका मतलब मुझे भी जरूरत है क्या, मैं भी करवाऊं? फिर तो आपको इसको कंसिडर करना चाहिए, क्योंकि सेल्फी तो जाहिर सी बात है अब आजकल के दौर में बहुत इंपॉर्टेंट है, उसके बगैर हम सर्वाइव नहीं कर सकते। तो ये कंप्लीट नहीं होते। डॉक्टर साहब से मैं एक सवाल पूछना, इसका साइड इफेक्ट भी होता है कोई? देखिए हर इंटरवेंशन जब भी बॉडी वर्क की जाएगी तो उसमें चांसेस थोड़े बहुत चाहे थोड़े हों, लेकिन चांसेस तो होते हैं कि कोई कॉम्प्लिकेशन हो जाए। अच्छा गो के जिसे हम कहते हैं ओवरऑल तो ये कोई ऐसा वो कोई खतरे की बात नहीं होती, लेकिन थोड़े बहुत चांसेस तो होते हैं कि इसमें कोई कॉम्प्लिकेशन पैदा हो जाए। बिल्कुल ये हमारे 1% भी हो, लेकिन चांसेस होते हैं, थोड़े बहुत होते हैं। वो इसकी लिमिट कहाँ तक होती है कि 1 साल की लिमिट होती है फिर आना पड़ेगा बंदे को? नहीं देखिए कुछ सर्जरीज हैं लाइक नोज रीशेपिंग की, तो अगर हम करते हैं तो ये तो परमानेंट है, तो हमने इसमें बोनी स्ट्रक्चर भी चेंज कर देना है, आपकी कार्टिलेज का स्ट्रक्चर भी चेंज कर देना है, तो वो तो परमानेंट है। जो फेशियल एजिंग की जो प्रोसीजर्स हैं उनका आमतौर पे 7 to 10 years तक होती है, उसकी लाइफ होती है। उसके बाद ऑब्वियसली हम एजिंग को तो नहीं हॉल्ट कर रहे ना, वो एजिंग तो हमने रिवर्स किया, लेकिन आपको वो जो प्रोसेस ऑफ एजिंग है उसने तो करते जाना है। तो वो जो चेंजेस आपके मे बी 5, 7, 10 years तक डिफरेंट प्रोसीजर्स में डिफरेंट है, तो वो तो फिर अल्टीमेटली दोबारा फिर सैगी हो जाएंगे, फिर अच्छा दोबारा से, यानी कि तो कितना टाइम सर इसका मेरे ख्याल से? अगर आईलिड सर्जरी जिस तरह पफी आईज या यहाँ पे रिंकल्स वगैरह का होता है, आमतौर पे 7 to 10 years चल जाती है। अच्छा 7 to 10 years। उसके बाद फिर जाके, क्योंकि उसकी वजह ये थी कि एक तो हम एक्स्ट्रा स्किन जो सैग का चुकी होती है हमको उसको रिमूव कर देते हैं। सेकेंडली क्या होता है कि वहाँ पे जो नीचे जो इन्फ्लेमेटरी प्रोसेस और नीचे जो फाइब्रोटिक चेंजेस आ जाती हैं वो भी उसको काफी होल्ड किए रखती है। ठीक है, मतलब कि वो काफी टाइम जो है वो आपका निकल जाता है।
تو جو ہے وہ یہ بھی میں جاننا چاہتا میرے بلکہ ایک خود کے ملنے والی تھی ان کی ایکسیڈنٹ میں نا ناک یہاں سے مطلب کٹ گئی تھی ہاں جی لیکن جب وہ نا انہوں نے وہ ٹریٹمنٹ اپنا کروایا نا تو ان کی اور زیادہ خوبصورت ناک ہو گئی نا تو ہم کہتے تھے اوہو یہ تو آپ کے ساتھ ٹریجڈی ہوئی اور اس کو جب آپ نے ری شیپ وہ بڑا خوبصورت اب وہ جو ہے نا وہ اس کا نوز ہوا اوبیسلی جب پوسٹ ٹرومیٹک یا چوٹ لگنے کے بعد بھی اگر فریکچر نوز ہے یا کلیپس نوز ہے اس کو بھی ہم کرتے ہیں تو اگر ان کی پہلے براڈ تھی تو ہم تو پھر اس کو وہ کاسمیٹک پرنسپلز کے اوپر وہ کر دیں گے نا صحیح صحیح بالکل تو ڈیفینیٹلی وہ بہتر بالکل صحیح ہے جی ہم اپنی گفتگو کا آغاز جاری رکھیں گے اور ایک چھوٹا سا بریک لیں گے بریک سے واپس آتے ہیں ویلکم بیک گفتگو کو آگے بڑھانے سے پہلے امین جو ہے وہ ہمیں حمد باری تعالیٰ سنائیں گے تو سنتے ہیں آج ان سے حمد باری تعالیٰ جی امین صاحب سنائے گا جی سب سے پہلے میں اللہ پاک کے پاک نام سے شروع کروں گا ماشاءاللہ ایک حمد باری تعالیٰ استاد نصرت فتح علی خان صاحب کی ہوئی مجھے بہت اچھی لگتی ہے اور یقیناً آپ کو بھی اچھی لگی انشاءاللہ کوئی تو ہے جو نظام ہستی کوئی تو ہے جو نظام ہستی چلا رہا ہے وہی خدا ہے دکھائی بھی جو نہ دے نظر بھی جو آ رہا ہے وہی خدا ہے وہی خدا ہے وہی خدا ہے وہی خدا ہے نظر بھی رکھے سماتے بھی وہ جان لیتا ہے نیتیں بھی نظر بھی رکھے سماتے بھی وہ جان لیتا ہے نیتیں بھی جو دل کو رات اور رات کو دن بنا رہا ہے وہی خدا ہے بہت خوب ماشاءاللہ وہی خدا ہے وہی خدا ہے وہی خدا ہے تلاش اس کو نہ کر بتوں میں وہاں بدلتی ہوئی رتوں میں جو خانہ لاشعور میں جگمگا رہا ہے
خدا ہے وہی خدا ہے وہی خدا ہے وہی خدا ہے کوئی تو ہے جو نظام ہستی چلا رہا ہے وہی خدا ہے. جزاک اللہ بہت ہی اچھا ماشاءاللہ سنایا آپ نے. اور آج کا ہمارا ٹاپک ہے پاکستان میں پلاسٹک سرجری کا بڑھتا ہوا رجحان. تو ڈاکٹر صاحب آپ سے جاننا چاہیں گے کہ جب سرجری کر لیتے ہیں تو اس کے بعد کوئی احتیاطی تدابیر جو اپنانی چاہیے؟ یہ عام طور پہ ہر آپریشن جو ہر پروسیجر ہے اس کے ساتھ ریلیٹڈ انڈیویجولائزڈ ہوتی ہے کہ اگر فرض کریں نوز ری شیپنگ کی ہے تو اس میں تو آپ کو ڈریسنگز وغیرہ لگی ہوں گی 7 days کے لیے. تو ڈریسنگز کو لگے رہنے دینا ریموو نہیں کرتے. اور اس میں آپ جو ہے ہیڈ واش اوبیسلی آپ ویسے نہیں, لیکن ہماری جو ریجن میں پاکستان میں اسپیشلی یہ وہ ریٹ نہیں ہے بریسٹ کینسر کا. ریزن اس میں جو سب سے ہے امپورٹنٹ ہے کہ ارلی میرجز اینڈ ارلی, اتنی ارلی بھی نہیں مطلب جو لیکن ارلی میرجز اینڈ ارلی فرسٹ پریگنینسی دیٹ از پروٹیکٹیو فار دا ویمن اگینسٹ بریسٹ کینسر. کیونکہ جتنی اگر ارلی 20s میں ان کی شادی ہو جاتی ہے اور ساتھ میں ودن 23-24 کی ایج پہ دے فرسٹ پریگنینسی تو دے گیٹ پروٹیکٹیڈ اگینسٹ دا بریسٹ کینسر. اسی لیے ہمارے جو ریجن میں ایک تو بہت ارلی وہ میرجز ہیں وہ تو ٹھیک نہیں ہے کہ جو ارلی ٹینز میں شادی تو وہ خیر نہیں, لیکن جو ہوتا ہے نا کہ ہمارے ایک روایات میں تھا کہ لڑکیوں کی شادی جلدی کر دی. ہاں بالکل ایسے یہ بہت جلدی کر دیتے تھے اور وہ مسائل کا جو ہے نا وہ بڑا سامنا کرنا پڑتا تھا جیسا کہ ڈاکٹر صاحب بھی بتا رہے ہیں. لیکن اس میں پروٹیکشن ہو جاتی ہے, اس کا فائدہ سب سے بڑا یہ ہے کہ بریسٹ کینسر سے بچ جاتے ہیں کیونکہ ارلی پریگنینسیز آر بیسکلی پروٹیکٹیو. جی تو اور دوسرا یہ ہے کہ اوبیسلی اب یہ ڈاکٹر صاحب نے بہت بڑا نقطہ بتایا اور میں بھی یہ چاہوں گا ہمارے ناظرین اس پہ بڑا غور کریں کہ ارلی جو شادیاں وہ آپ کو ایک تو بریسٹ کینسر سے بچاتی ہیں اور دوسرا بہت سے شادی کے جو مسائل ہیں ان سے بچاتی ہیں. اور دوسرا جو کینسر ہے بریسٹ کینسر ہے اس میں عام طور پہ وہ بریسٹ سرجن جو جنرل سرجنز ہوتے ہیں وہ اس کو ریموو کر دیتے ہیں. اچھا پلاسٹک سرجن جو پلاسٹک سرجری کی ضرورت پڑتی ہے جب بیسٹ ریکنسٹرکٹ کرنا ہوتا ہے کیونکہ ایک پیشنٹ کوئی بھی خاتون اس کے لیے ایک سائن آف انکمپلیشن کا آتا ہے کہ جب ان کی بریسٹ ریموو کر دیتی ہے تو ہم جو ہے وہ بریسٹ ریکنسٹرکٹ کر دیتے ہیں ٹو میچ دا والیوم. اور اس سے تو سر سائیکالوجی بھی میرا خیال سائیکالوجیکل بھی ایشوز انکریز ہوتے ہیں, وہ سیلف اسٹیم ریسٹور ہو جاتی ہے ان کی. اور یہ اسٹگمیٹا آن دیئر باڈی جو ہوتا ہے نا بریسٹ ریموول کا کہ بریسٹ کینسر تو ٹریٹ ہو جاتا ہے لیکن جو اسٹگمیٹا وہ ان کے ساتھ وہ ان کے لیے جینا مشکل ہوتا ہے. تو اس لیے ان کو وہ بڑا ہیلپ کرتا ہے ان کو لائف میں فنکشن کرنے کے لیے, اپنے کیریئر میں فنکشن کرنے کے لیے. جب بیسٹ ریکنسٹرکشن کے بعد ان کا جو سائیکولوجیکل جو ایشوز ہوتے ہیں دے آر ڈیلٹ ود. اور اس نے بڑا زیادہ وہ ہیلپ کیا ہے ویمن میں وہ سیلف اسٹیم کو ریسٹور کرنے میں. ویری نائس. اور میں عائشہ کو بھی کہوں گا کہ آپ بھی جلدی سے شادی کر لوں کینسر سے بچ جائیں. اللہ معاف کرے, اللہ سب کو محفوظ رکھے. تو اس کے ساتھ اگر سکن کینسر پہ بات کر لی جائے سر تو اس پہ بھی ہمیں ناظرین کو بتائیے گا کہ اس کی کیا وجوہات بھی ہوتی ہیں اور اس کو پھر کس طرح سے وہ ٹریٹ کیا جاتا ہے. سکن کینسر جو ہیں وہ ہمارے ادھر پاکستان میں اتنے زیادہ کامن نہیں جتنا کہ کوکیجن ورلڈ میں ہے, اور جو انگلینڈ آسٹریلیا میں بہت زیادہ ہے کیونکہ وہاں پہ جینیٹیکلی بہت زیادہ اس کی وہ ہے, اس کی ٹرانسمیشن بہت ہے. اوکے. اور سکن کینسر عام طور پہ جو اس کی سب سے بڑی وجہ ہوتی ہے وہ الٹرا وائلیٹ ریڈیشنز ہیں.
जो धूप है, अच्छा, धूप अच्छा, जो सन रेज हैं, हमारे इधर अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस हैं तो सही, ऑब्वियसली धूप तो होती है हमारे बहुत, लेकिन जो सर्टन पार्ट ऑफ द वर्ल्ड वहाँ पे ओजोन लेयर जो है, जो कि उसको एक सॉर्ट ऑफ कह लें कि प्रोटेक्शन है अल्ट्रावायलेट, जो डेंजरस अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस की, वो वहाँ पे वो उसमें वो थिन आउट हो गई हुई है, लाइक जो न्यूजीलैंड ऑस्ट्रेलिया वहाँ पे बहुत ज़्यादा कॉमन है, हमारे लकीली इतना कॉमन नहीं है हमारे इधर, और सर्टेन टाइप्स ऑफ द कैंसर, जो स्किन कैंसर, वो तो बिल्कुल हम करियर में 1 या 2 देखते हैं, लाइक तो सर इसको ट्रीट भी कैसे किया जाता है ये भी बताएं। यूजुअली इसकी सर्जिकल ट्रीटमेंट होती है, फर्ज करें कि जहाँ पे कैंसर है तो उसको हम रिमूव करते हैं, और ये हम प्लास्टिक सर्जरी, रिमूव भी प्लास्टिक सर्जरी यूजुअली करता है, और उसको रिकंस्ट्रक्ट, क्योंकि एट द सेम टाइम हमें उसको रिकंस्ट्रक्ट भी करना होता है, क्योंकि हम एक सर्टन वॉल्यूम ऑफ स्किन जो है वो जब हम रिमूव कर देते हैं कैंसर के साथ, तो फिर वो गैप को हम यूजुअली स्टिच नहीं कर पाते उसको, अच्छा। कि हम वापस उसको लगा दें, क्योंकि अगर यहाँ पे है, लेट्स से कि यहाँ पे है, तो हम इसको, अगर हमने बड़ा चंक ऑफ स्किन निकाल दिया तो हम इसको क्लोज करेंगे तो डिसफिगरमेंट हो जाएगी। अच्छा। तो देयर आर सर्टेन प्लास्टिक सर्जिकल जो ऑपरेशंस हैं, लाइक बस का वी टू वाई फ्लैप्स करके हम उसको कवर करते हैं, क्योंकि कवरेज फिर इम्पोर्टेंट होती है उसमें। अच्छा सर, अगर इसमें ये भी बताएं कि अगर इसको हम ना, इसका ट्रीटमेंट ना लें, मतलब एक छोटा सा एक आपका पार्ट है जो कि इस डिजीज में है, तो क्या वो पूरी आपकी बॉडी अल्टीमेटली तो उसने पूरी बॉडी में चले जाना है। ओके, तो इसका कैसे सर रियलाइज कैसे होता है, आपको क्या सिम्टम्स है इसके, कैसे इसमें ये होता है कि ये कोई ना कोई स्किन लीजन आमतौर पे अपीयर होता है, लाइक यहाँ पे किसी को कुछ भी नहीं था, अच्छा। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता एक पिगमेंटेड सा लीजन बन अच्छा। गया, फिर आहिस्ता आहिस्ता वो अल्सरेट करना, उसमें जख्म सा बन गया, वो जख्म बनता था, ब्लीड करता था, वो उन्होंने कोई ऑइंटमेंट लगाई, थोड़ा ठीक हो गया, अल्टीमेटली वो हार्ड होना शुरू हो गया। अच्छा, वो यानी कॉन्टिन्यूसली जो है वो अगेन एंड अगेन इन्वेड भी, स्किन के अंदर भी इन्वेड करना शुरू होता है और एक्सपैंड भी करना शुरू होता है। अल्टीमेटली क्या होता है कि वो नीचे जो मसल्स हैं उनको भी इन्वॉल्व कर लेता है, वो दैट ट्रेवल्स थ्रू द लिम्फ नोड्स, अगर वो उसकी टाइप है लिम्फ नोड्स के थ्रू, तो वो यहाँ पे गिल्टियाँ बना देगा, तो मींस के वो अब अपनी जो प्राइमरी जगह से आगे चला गया। अगर वो स्टेज 4 जो आखिरी स्टेज होती है उसमें वो फिर लिवर और लंग्स में चला जाता है, फेफड़ों में चला गया, तो इसका मतलब कि वो फिर, हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल। अब मजीद इस पे बात करते हैं, अभी वापस आते हैं सर, छोटा सा ब्रेक लेंगे, वापस आएंगे तो कहीं मर जाएगा हमारे साथ।
वेलकम बैक सर। इसके साथ ये भी बताएगा कि ये जो मोटापा है, मोटापे को भी मतलब कि उसमें कवर किया जा सकता है या फिर उसके लिए डाइटिंग शाइटिंग करनी चाहिए? ऑब्वियसली मोटापा जब एक दफा आ जाता है और एक खास टाइम के बाद वो स्टबर्न हो जाता है, क्योंकि वेट इतना बढ़ जाता है कि वो एक्सरसाइज उतनी कर नहीं पाते है कि उसको अपना वेट रिड्यूस कर सके। अल्टीमेटली फिर सर्जिकल ऑप्शंस ही रहते नहीं, जैसे कि अभी गर्ल्स बहुत ज्यादा कॉन्शियस होती हाँ जी, हैं, बिल्कुल। थोड़ा सा वेट आ जाए, कोई खाने पीने की चीजें जो है ना तो वो बड़ी अच्छी बात की, एक तो उस वाले से, दूसरा जो चर्बी ज्यादा हाँ जी, आ वही जाती है, मोटापे की उसको उसमें आ जो जाती है। करते हैं रिमूव, वो भी कॉस्मेटिक जी, वो कॉस्मेटिक सर्जरी में ही कई पार्ट है। थोड़ी वजाहत करेंगे हमारे जी, बात बिल्कुल। के लिए। इसमें अच्छा एक है वेट रिडक्शन सर्जरीज, वो उसमें वो लेप्रोस्कोपिकली बाउस का स्टमक को भी छोटा कर देते हैं अच्छा अगर मैसिव वेट गेन हो जाए तो। लेकिन अगर थोड़ा है तो उसमें तो हम लाइपोसक्शन कर सकते हैं। अगर थोड़ा सा है, सर्टन एरियाज ही एड्रेस करने हैं तो हम लाइपोसक्शन करते हैं। लाइपोसक्शन में ये होता है कि एक रॉड सॉर्ट ऑफ इंस्ट्रूमेंट होता है, उसके आगे होल्स होते हैं और एक मशीन से अटैच्ड होता है, तो हम उससे थ्रू स्मॉल होल्स, लिटिल होल्स, हम उसको में सारी जो फैट है उसको लिक्विड फॉर्म में हम सक्शन कर लेते हैं, सक आउट कर लेते हैं। और अगर काफी ज्यादा हो और स्टमक भी आपका पेट या वो सैगी हो जाए तो फिर उसका एक्स्ट्राऑर्डिनरी या कह लें कि सैगी भी हो जाए साथ में, तो फिर उसमें हम टमी टक वगैरह भी करते हैं कि हम एक्सेस स्किन को भी रिमूव कर देते हैं और साथ में लाइपोसक्शन भी कर लेते हैं, तो आपका जो पेट होता है उसको फ्लैट स्टमक बना देते हैं, बन जाता है वो। तो इसमें मल्टीपल ऑप्शंस होती हैं। बाज़ लोगों के आर्म्स में बहुत ज्यादा होता है तो आर्म लिफ्ट भी कर सकते हैं इसके साथ। थाइज में हो तो लाइपोसक्शन विद थाई लिफ्ट प्रोसीजर भी होता है, सर्जिकली हम स्किन को भी ये भी बड़ा कॉमन इशू आ रहा है थाई इशू का ना, तो उस पर भी कुछ हमारे नाज़रीन बताएं, चूँकि हम चाहते हैं कि आप ज़्यादा से ज़्यादा फायदा उठाएं आपकी मौजूदगी कि थाई इशू जब बन जाते हैं तो उस पर आप क्या उसको सर्च करते हैं कि किस तरह वो कराएं? होता है कि जब थाइज बहुत एक्स्ट्राऑर्डिनरी मोटे हो जाएं तो ऑब्वियसली वो उनको चलने फिरने में भी प्रॉब्लम आती है और साथ में उनके और गर्मियों में स्पेशली उनको बहुत स्वेटिंग और बड़ी ना उनकी हाइजीन मेंटेन करना बड़ा मुश्किल सर होता इसीलिए तो कहा जाता है कि जो मोटापा है ना वो एक बीमारी है। बिल्कुल तो वो बीमारी की उसमें ही आता है, तो फिर ये आपको प्रॉब्लम तो उसमें ये होता है कि जो यंगर एज ग्रुप होता है जिनमें स्किन बहुत ज्यादा सैग नहीं की होती, तो हम उसमें तो सिंपल लाइपोसक्शन इज द आंसर, तो हम लाइपोसक्शन कर देते हैं तो स्किन अपने आप को दोबारा इन फ्यू मंथ्स वो एडजस्ट कर लेती है। लेकिन जिनमें बहुत ज्यादा स्किन भी एक्सपेंडेड हो तो और एज भी थोड़ी ज़्यादा हो तो हमें पता हो कि स्किन इज़ गोइंग टू सैग पोस्ट ऑपरेटिवली, तो फिर हम लाइपोसक्शन करके हम उसको लिफ्ट भी करते हैं, हम उसको थाई लिफ्ट करते हैं। थाई लिफ्ट में ये होता है कि आपको इनर थाई के ऊपर इंसेशन लगा के हम एक्स्ट्रा स्किन भी हम साथ ही रिमूव कर देते हैं, इसलिए आपको अच्छी कंट्रोल्ड थाइज राइट आफ्टर द ऑपरेशन आपको मिल जाती है। कितना असर लगता है कंट्रोल थाइज? कंट्रोल्ड जो थाइज हैं उसमें ऑपरेशन तो यूजुअली ये 2.5 आवर्स का होता है इन टोटल, और राइट आफ्टर द प्रोसीजर आपको यू कैन सी योर रिजल्ट्स। तो सर कितने कामयाब ऑपरेशन आपने आज तक, तो वैसे तो बहुत से तक बहुत ज्यादा किए होंगे, क्योंकि हम मैंने जैसे सक्सेस रेशियो जो है आम तौर पे कॉम्प्लिकेशन रेट इज वेरी लो ऑल ओवर जो है ना कॉस्मेटिक सर्जरी प्रोसीजर्स में, बिकॉज एक तो हम बड़े फिट पेशेंट्स में कर रहे होते हैं, हम बहुत ज्यादा सिक पेशेंट्स में ये कॉस्मेटिक सर्जरी इंडिकेटेड भी नहीं होती है, इसलिए कोई लाइफ थ्रेटनिंग सिचुएशन में तो आई हैव नेवर बीन इनटू के पेशेंट को कोई एज सच वो हो जाए। बाकी छोटी मोटी माइनर कॉम्प्लिकेशंस वो जो है कह रहे हैं कि उसको लेस देन 1% ही उसका चांसेस होते हैं, चांस होता है। बिल्कुल सही। तो सर इसमें ये भी है मेरे ख्याल से कि अगर खुदा ना खास्ता आपने कोई ऐसा ऑपरेट किया खुद वैसे अपना एक्सपीरियंस शेयर करे कि उसको देख के आपने कहा ओहो ये तो अच्छा नहीं लग रहा, पहले ज्यादा अच्छा लग रहा था, पहले ज्यादा खूबसूरत था, अब नहीं अच्छा लग रहा। अच्छा, मैं ये चाहूंगा कोई ऐसा एक्सपीरियंस जो हमारे नाज़रीन के लिए खुशी का बायस हो, बेहतरी का बायस हो, वो भी अपना पेशेंट के साथ अपना एक्सपीरियंस शेयर करें। जो खुशी का पहले मैं बता देता हूँ कि उसमें यह है कि जो एक होती है कि पैदाइशी जो होते हैं जो डिफेक्ट्स होते हैं, जो एक तो क्लेफ्ट लिप एंड पैलेट है ना तो सादा सा होता है, अगर ये दोनों तरफ हो तो फिर और डिसफिगरिंग होता है, और समटाइम्स ये होता है कि ये जो क्लेफ्ट्स होती हैं ये जो वो ऑल द वे अप टू द आई तक भी इस तरह कट जा रहे होते हैं,
اس سے بہت زیادہ ڈسفیگرڈ ہوتے ہیں بچے, بہت ہی زیادہ ڈسفیگرڈ ہوتے ہیں. اور وہ ایک کافی پرانی بات ہے کہ پیشنٹ کے پیرنٹس آئے تو آ کے بڑا انہوں نے بچے کا چہرہ چھپایا ہوا تھا. اچھا. تو انہوں نے دکھایا تو وہ بائیلیٹرل وہ سویئر کلیفٹ سے, ہم اسے کرینوفیشل کلیفٹس کہتے ہیں. تو وہ انہوں نے, اس کے فادر نے بڑے دکھ سے کہا کہ اس کو نا کہ ڈاکٹر صاحب اس کو جسٹ ہیومن لائک بنا دیں, کہ انسان لگے تو انسان کی طرح لگے. وہ بیچارے بہت ہی وہ گروٹیسک قسم کی وہ ڈیفارمیٹی تھی. تو خیر وی ہیڈ ٹو ڈو ملٹیپل آپریشنس. تو الٹیمیٹلی جو ہے وہ کچھ 4 سال بعد اس نے مجھے کال کی ایک دفعہ نا کہ ڈاکٹر صاحب اب وہ اسکول میں جانا شروع ہو گیا اور اب بچے اسے ڈرتے نہیں ہیں. یہ بڑا وہ آپ کے بڑا وہ ہارٹننگ ہوتا ہے کہ آپ کو ایک بہت ہی ڈسفیگرڈ بچہ اور وہ الحمدللہ بیک ٹو لائف, نارمل لائف, اس کو دیکھ کے بچے ڈر. یہ تو بڑی اچیومنٹس ہیں سر آپ کی. یہ بلیسنگ ہے نا, بلیسنگ ہے. ہم نے ایک دفعہ بری امام سرکار کے قریب ایک فری کیمپ لگایا. اچھا. تو این کے بھی ہم ساتھ دے رہے تھے. ایک خاتون بوڑھی خاتون سے کوئی 80 کے قریب, اس کو ہم نے اینک لگائی تو اس نے ایسے جیسے لگا نا, میں بلیسنگ بتا رہا ہوں, اس کے جواز کا اظہار تو نہیں کر سکتا جیسے نا وہ پتر میں تو نظر آ رہے, پتر میں تو صاف نظر آ رہے. تو وہ اس کے اندر پتہ نہیں 20 سال میں اس نے جب اس نے دیکھا تو وہ ایک دم جیسے ڈاکٹر نے کہا کہ اسکول گوئنگ ہو گیا, بچوں کے ساتھ جانا ہو گیا, تو اس سے وہ لائف چلا گیا. اور پھر ظاہر سی بات ہے کہ وہ جب اس کو, لیکن ایک کاسمیٹک شاید ڈاکٹر صاحب نہ کر سکیں, وہ میں شیئر کرنا چاہوں گا. ہے تو لطیفہ کہ ایک مرد جو ہے وہ گیا تو لفٹ کے کنارے, تو ایک اس نے دیکھا کہ ایک بڑی لفٹ جا رہی ہے, واپس آئے جب آئی تو وہ ایک جوان خاتون تھی, کوئی اور تھی. تو اس نے کہا یہ ڈاکٹر صاحب سے رابطہ کرنا چاہیے کہ میری تو بڑی یہ تھی جوان آئی ہے, ایسی سرجری کا علاج بھی ہے کہ بوڑھے لوگ جائیں جوان ہو گیا. نہیں, اس میں ملٹیپل اسٹیج پروسیجرز ہوتے ہیں. ڈیفینیٹلی ہم ایجنگ کے جو سائنز ہیں ان کو ریورس کرتے ہیں اور اس سے کافی آپ بہتر لگتے ہیں. لیکن اٹ از ویری ڈیفیکلٹ کیونکہ آپ بالکل آل ٹوگیدر آپ کوئی 60s میں ہے وہ 20s میں چلے جائیں گے, پاسبل نہیں ہوتا, ایسا پاسبل نہیں, کیونکہ آپ کے جو جو اور فیشل اسکیلیٹن ہے اس میں بھی بڑی چینجز آ چکی ہوتی ہیں. ہمارا پروگرام کا ٹائم جو ہے وہ ختم ہو رہا ہے, اس لیے ہم آصف صاحب سے ایک چھوٹا سا میسج لیں گے, ڈاکٹر صاحب سے ایک میسج لیں گے. آصف صاحب کیا کہنا چاہیں گے پلیز؟ میں تو یہی کہوں گا جیسے بزرگوں نے کہا کہ پرہیز علاج سے بہتر ہے. اگر ہم کینسر کے ایس او پی پہ پہلے عمل کریں کہ ہمیں کینسر نہ ہو, ہمیں دانتوں کے ایس او پی پہلے استعمال کرنے کے دانت خراب نہ ہو, تو وہ بہت بہتر ہے کہ ہم کاسمیٹک سرجری کی طرف جائیں. تو پرہیز علاج سے باہر بہتر ہے. بالکل. ڈاکٹر صاحب کیا میسج دینا چاہیں گے آپ؟ میرا میسج یہ ہے, خوش رہیے, اور خوش چہرے سے زیادہ خوبصورت چہرہ کوئی نہیں ہوتا. کیا بات ہے سر, بڑی خوبصورت بات ہے, یہ تو زبردست پیغام دیا انہوں نے. تو امین جو ہے وہ ہمیں گانا سنائیں گے. اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اگلے پروگرام میں نئے مہمانوں کے ساتھ حاضر ہوں گے. اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اپنی عائشہ رانا کو اجازت دیں. اللہ حافظ. اللہ نگہبان. ਗੁੱਸੇ ਨਾਲ ਵੇਖ ਲਿਆ ਕਰ, ਬਿਮਾਰਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਫਾ ਮਿਲ ਜਾਂਦੀ.